अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। ये मेरे पास बिजली का एक बिल है गुजरांवाला इलेक्ट्रिक पावर कंपनी का, और ये मेरा अपना ज़ाती बिल है इस महीने का। इससे पहले खुदा शाहिद है, हम लोग जब से बिजली इस्तेमाल कर रहे हैं शायद ही कोई ऐसा बिल हो जिसको अदा करने में हमने ताख़ीर की हो, या शायद ही कोई ऐसा बिल हो जिसको बाकायदगी से हमने रीड किया हो। यानी जब भी बिल आता था हम लोग बिल की रकम और आखिरी तारीख को देखते थे। इसको हमारी लापरवाही कह लें या हमारा इदारों पे ट्रस्ट कह लें कि हम लोग बिल को रीड नहीं करते थे, और कई ऐसे पाकिस्तानी होंगे जो ऐसा करते हैं। लेकिन इस दफ़ा बिल आया तो इसको रीड किया गया तो पता चला इसमें एक दो नहीं बल्कि 200 यूनिट्स का इजाफा है। मुझे इस बात की हैरत तो नहीं कि लोगों में लालच क्यों ज़्यादा होता जा रहा है, लेकिन इस बात का अफसोस ज़रूर है कि लोगों में ईमान की कमी होती जा रही है। मुझे बिल्कुल शर्म नहीं आएगी इन बेशर्मों को हरामज़ादा बोलने में, क्योंकि ये हराम की कमाई खाते हैं। गरीब और आम इंसान खून और पसीने की कमाई जो कि बहुत मुश्किल से वो कमाता है, उसको हराम तरीके से अपने पास लाने की कोशिश करते हैं। तुम लोगों को नहीं पता कि तुम्हारा जो जायज़ बिल है वो भी आम इंसान देने से कासिर है, बड़ी मुश्किल से उसको भी अदा करता है। और अगर तुम लोग एक बिल पे 200 यूनिट्स का इजाफा करोगे तो तुम्हारी इस हरामज़दगी की वजह से उसकी मुश्किलात में कितना इजाफा होगा, कभी सोचा है? हराम तरीके से तुम लोग पैसे कमा रहे हो, अपने बच्चों को खिला रहे हो, तुम लोग अपनी औलाद पे भी जुल्म कर रहे हो। जो हराम की कमाई उनको खिला के जवान कर रहे हो, उनसे क्या तवक्को कर सकते हो? वो कैसे इस मुआशरे में अपनी इज़्ज़त बनाएंगे, या उनको कैसे इज़्ज़त मिलेगी जिनको हराम की कमाई खिला रहे हो? अगर ये बात सिर्फ मुझ तक महदूद होती, यानी सिर्फ मेरे बिल में इजाफा हुआ होता, तो शायद मैं ये वीडियो ना बनाता। लेकिन इस बिल को देखने के बाद मेरी आंखों के सामने वो आम इंसान, वो बुज़ुर्ग आ जाते हैं जो अपनी ताकत से ज़्यादा बोझ उठा के आराम करने की उम्र में भी वो अपने बच्चों के लिए रोज़ी कमा रहे हैं। 2021 में ये तरक्की याफ्ता दौर है ना, सब लोग इसको तरक्की याफ्ता दौर बोलते हैं। इस तरक्की याफ्ता दौर में भी लोग, आम इंसान, गरीब आदमी बड़ी मुश्किल से अपने बच्चों के लिए रोज़ी कमाता है। इस तरक्की याफ्ता दौर में भी लोग साइकिलों पे अभी भी मजदूरी करते हैं, और बड़े मुश्किल से, बड़ी तकलीफ़ों के बाद वो अपने बच्चों के लिए रोज़ी कमाते हैं। जिस दफ्तर में इस बिल की दुरुस्तगी करवाई गई है वहाँ पे ये सिर्फ मेरा बिल नहीं गया था, वहाँ पे हज़ारों पाकिस्तानी शहरी मौजूद थे। लंबी कतार थी जो अपना बिल कम करवाने के लिए आए हुए थे। यानी उनके बिल में भी इजाफा हुआ था, और सब इस बिल की दुरुस्तगी के लिए उस दफ्तर के बाहर खड़े थे। और ये एक दो महीने की बात भी नहीं, हर माह ऐसा होता है। हर माह लोगों के बिलों में इजाफा होता है। आपने अपनी हलाल कमाई को भी गरीब के 1 रुपये जो कि आपने हराम तरीके से उस कमाई में शामिल किया, आप वो सारी की सारी कमाई हराम में शामिल कर देते हैं। क्योंकि हमारे दीन इस्लाम में किसी का हक खाने की बहुत बड़ी सज़ा है, और इसको सख्ती से मना किया गया है। लेकिन आप लोग मुसलमान होते हुए भी ऐसे सब काम करोगे तो अफसोस के अलावा तो कुछ नहीं कह सकता। इस बिल की बैक साइड पे बहुत अच्छी बातें लिखी हुई हैं, और ये मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ कि मैंने लाइफ में फ़र्स्ट टाइम ये पूरा बिल रीड किया। मुझे तो पता भी नहीं था इस पे क्या कुछ लिखा होता है, कौन कौन से टैक्सेस लगे हुए हैं। लेकिन मेहरबानी हो इन इदारों वालों की कि इनकी ख़यानतकारी की वजह से मुझे मौका मिला, ये मैं पूरा बिल रीड कर सका। ये बहुत अच्छी बातें लिखी हुई हैं, लेकिन अफसोस ये है कि ये गंदे लोगों की ज़ुबान से निकली हैं। मैं सबको गलत नहीं कह रहा, इदारे में बहुत अच्छे अच्छे लोग भी मौजूद हैं, लेकिन जो भी हराम की कमाई किसी भी तरीके से खा रहे हैं, ये कमा रहे हैं, ये सब उनके लिए है। दीन का पैगाम, हुब्बुल वतनी की पहचान, बिजली चोरी से पाक पाकिस्तान। दीन की बात आप नहीं कर सकते, क्योंकि आप अगर दीन से वाकिफ़ हो, दीन को मानते हो, दीन की तालीमात पे अमल करते हो, तो आप लोग ऐसी हरकतें कभी भी ना करो। इतनी अच्छी अच्छी बातें लिखी हुई हैं, ये आप भी पढ़ो, और सिर्फ पढ़ो नहीं, इन पे अमल भी करो। और खुदा की कसम, जायज़ और हलाल तरीके से कमाए जाने वाला पैसा, उसमें बरकत भी बहुत है और सुकून भी बहुत है। इसके बाद लिखा हुआ है जी, चोरी होगी तो बरकत कैसे होगी? बिल्कुल नहीं होगी।
چوری میں برکت نہیں، چوری کے پیسے میں برکت نہیں ہو سکتی، تو جو حرام آپ کھا رہے ہو اس کے بارے میں کیا سوچتے ہو؟ آپ کی اطلاع پر بجلی چوروں کی فوری گرفتاری عمل میں لائی جائے گی، لانی بھی چاہیے، لیکن آپ لوگ جو ہمارا حق ہم سے چوری نہیں کر رہے بلکہ چھین رہے ہو، آپ کو کون گرفتار کرے گا؟ آپ کو کون سزا دے گا؟ دنیا میں تو آپ آزاد ہو، کچھ بھی کر لو، جتنا مرضی لوگوں پہ ظلم کر لو، جتنے مرضی حرام طریقے سے پیسے کما لو، لیکن روز محشر خدا کی قسم تم لوگوں کا بہت برا حشر ہوگا۔ اس کے بعد لکھا ہوا ہے جی، ارض پاک کو بجلی چوری اور حرام سے پاک کرنے کے لیے پرعزم۔ حرام زادے کبھی بھی حرام کو ختم نہیں کرتے۔ آپ لوگ حرام کی کمائی کھا رہے ہو، اور یہ میں ثبوت کے ساتھ بول رہا ہوں۔ میرے ہاتھ میں جو یہ بل پکڑا ہوا ہے اس میں آپ کی حرام زدگی کا ثبوت ہے۔ آپ نے 200 یونٹس کا اضافہ کیا ہوا ہے۔ میری باتیں یقیناً چور اور حرام کی کمائی کھانے والے کو بری لگیں گی، لیکن میں ابھی بھی بہت سی چیزوں کا لحاظ کر رہا ہوں۔ تم لوگ عزت کے قابل نہیں ہو، لیکن مجھے میری پرورش اور ثقافت مجبور کرتی ہے کہ میں تم جیسے چوروں اور حرام زادوں سے بھی طریقے سے بات کروں۔ تم لوگ اس قابل نہیں ہو کہ تم لوگوں سے طریقے سے بات کی جائے۔ اس میں ایک اور تحریر لکھی ہوئی ہے جی، اس کمپنی نے اپنے صارفین کے لیے کہ میٹر ریڈنگ اور بلنگ میں کسی قسم کا بھی مسئلہ ہو تو اس کی درستگی کے لیے وہ ہمارے دفاتر میں جا سکتے ہیں، شکایات کا ازالہ کروا سکتے ہیں۔ اگر دفتر والے بات نہ سنیں تو کچھ نمبرز وغیرہ دیے ہوئے ہیں، یعنی یہ تو ان کو بھی پتہ ہے کہ ایسا ہوتا ہے، کہ انہوں نے اپنے ادارے میں ایسے چور اور خیانت کار رکھے ہوئے ہیں جو ایسا کرتے ہیں۔ دفاتر کی تو بات، لیکن جس دفتر میں یہ ہمارے بل کی درستگی ہوئی ہے اس دفتر کو تو میں خیر اپریشیٹ کروں گا، جو بات اچھی ہے اس کو بھی اپریشیٹ کرنا چاہیے، لیکن سارے ادارے والے اچھے نہیں ہیں۔ آپ تو دفاتر میں جانے کی بات کر رہے ہیں نا، وہاں پہ تو لوگوں کی اکڑ نہیں پائی جاتی، وہ آفیسر ہوتے ہیں، ان کو ایک رتبہ ملا ہوتا ہے، اختیار ملا ہوتا ہے، وہ اس کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں، عام آدمی کی وہ بات نہیں سنتے۔ آپ لوگ دفاتر میں جانے کی بات کر رہے ہیں، وہ تو بہت آگے کی بات ہے نا۔ میں آپ کے چھوٹے سے لائن مین کی بات کرتا ہوں، جو آپ نے ہر علاقے میں ایک مقرر کیا ہوتا ہے لائن مین، جو چھوٹی چھوٹی شکایات ہو تو اس کو وہ حل کرتا ہے۔ آپ کا وہ لائن مین ہماری بات نہیں سنتا، حالانکہ وہ اتنی بڑی پوسٹ پہ بھی نہیں ہے، اور اس کو آپ نے ہمارے لیے ہی بٹھایا ہوا ہے وہاں پہ، لیکن پھر بھی وہ ہماری بات نہیں سنتا۔ اور یہ میں اپنا ایکسپیرینس آپ کو بتا رہا ہوں، سنی سنائی بات میں نہیں کرتا۔ 20 بار ایسا ہوا ہے کہ لائن مین کو فون کیا جاتا ہے کہ فلاں مسئلہ بن گیا بجلی کے متعلق، کیونکہ بجلی کے لیے وہ بیٹھا ہوا ہے، لیکن یا تو وہ صاحب شادی میں ہوتے ہیں یا وہ موجود نہیں ہوتے، اور اگر قسمت اچھی ہو آ بھی جائیں تو وہ ایسے آتا ہے جیسے وہ ہم پہ احسان کر رہا ہے۔ بھائی تمہارے باپ کا نظام نہیں ہے سب کچھ، ہمارے پیسوں کی سیلری لیتے ہو تم لوگ، ہمارے لیے تم لوگوں کو وہاں پہ بٹھایا گیا ہے۔ دفاتر والے تو پھر افسر ہیں نا، آپ کا لائن مین ہی ہماری بات نہیں سنتا۔ اور یہ ایک دو بار نہیں ہوا، یہ کئی بار ایسا ہوا ہے، اور کئی ایسے سیریس ایشوز پہ لائن مین کو کال کی گئی ہے کہ ایک تو بجلی کا مسئلہ ایسا ہے کہ وہ صرف بجلی کا بندہ ہی ٹھیک کر سکتا ہے، عام انسان ویسے بجلی سے ڈرتا ہے، لیکن نہیں آتے۔ آپ کا لائن مین نواب بن کے بیٹھا ہوتا ہے یا کسی شادی پہ گیا ہوتا ہے۔ دفاتر کی تو بہت دور کی بات ہے۔ جو اچھے لوگ ہیں، میں پہلے کہہ چکا ہوں، جو اچھے لوگ ہیں وہ اچھے لوگ ہیں، میں اچھے لوگوں کے خلاف نہیں ہوں، نہ میں ان کو کہہ رہا ہوں، لیکن برے لوگ ہر محکمے میں ہیں، ہر دفتر میں ہیں۔ میرا یہ ویڈیو بنانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ آئندہ آپ کو جب بھی کوئی بل آئے، بجلی کا ہو، گیس کا ہو، کم از کم اس کو ریڈ کیا کریں۔ اگر آپ کو ریڈ کرنا نہیں آتا تو کسی سے ریڈ کروایا کریں، کیونکہ آج کے مسلمان پہ یقین کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، یہ یقین کے قابل نہیں ہے، اور یہ ہمارے ادارے، ان پہ تو بالکل نہ کرو۔ ان کی کسی بھی چیز پہ یقین کرنا اپنا نقصان کرنے کے برابر ہے، لہٰذا آپ اپنے بل کو ریڈ کیا کریں، اور اگر اس میں کوئی مسئلہ ہو تو ان کے متعلقہ دفتر میں جا کے اس شکایت کا ازالہ کروایا کریں۔ باقی سب کے لیے ہدایت کی دعا ہے کہ اللہ ان سب کو ہدایت دے،
لیکن جن کو حرام لگا ہوا ہے نا وہ نہیں باز آتے.